बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, साथियों और नौजवानों, आप सबको मेरी तरफ से क़िदत भर अस्सलाम। मेरी रिक्वेस्ट दरख्वास्त कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करते रहें और अगर वीडियो से मुत्तफ़िक हों, मेरी बातों से मुत्तफ़िक हों तो लाइक और शेयर भी कर दिया करें, और चाहे मुत्तफ़िक ना भी हो या हो तो कमेंट भी ज़रूर किया कीजिए। तो मैं ये छोटी सी वीडियो बनाने के कोशिश करूँगा कि मेरी 5-6 मिनट में ये मुकम्मल हो जाए। आज मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई कि एक चीज़ मैंने सुनी थी कि जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा होता है ना, प्रोपेगेंडा, और वो भी नेगेटिव, तो वो कैंसर की तरह असर करता है और उसका इलाज बहुत मुश्किल होता है ना। अगर उस शुरू से पर काबू पा लिया जाए तो पा लिया जाए, लेकिन जब वो फैल जाता है ना तो फिर उसका इलाज तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। तो ये मैं मंसूर अली ख़ान, जो कि मेरे पसंदीदा एंकर हैं, सहाफ़ी हैं और व्लॉग भी बहुत ज़्यादा उनके मकबूल होते हैं, उनकी इस बात से बहुत बिल्कुल एग्री करता हूँ कि ये जो लंगड़ा शैतान है, इसकी हर बात बंदा माफ़ कर दे, जो कुछ भी इसने किया, लेकिन एक चीज़ जो इसने की है वो कभी ज़िंदगी भर माफ़ नहीं की जा सकती। वो है नफ़रत का जहर, जो इसने नौजवान नस्ल में एक जो बदतमीज़ नस्ल तैयार कर दी है, और वो अपने एजेंडे में इस वजह से कामयाब हुआ है कि यही मकसद लेके आए थे, हमारे नई नस्ल को इसने तबाह बर्बाद करना था। उससे उनसे वालिदैन की नाफरमानी को भी उसने एजुकेट किया और हर वो चीज़ इसने डाली, तो ये उसकी कभी माफ़ नहीं की जा सकती। इसकी मिसाल मैं देता हूँ कि ये मैं तीसरी वीडियो कर रहा हूँ, उस पर जो पंजाब कॉलेज लाहौर का वाक़या है, तो जो कि 100% फेक है, उस पर इन्होंने अपने माइलेज हासिल करने की कोशिश की है पॉलिटिकल, क्योंकि वो धरना कर वहाँ एहतजाज करने में तो नाकाम हो गए थे, उन्हें हुकूमत ने एंगेज कर लिया था, लेकिन जो मैसेज देना था ना कि पूरे पाकिस्तान में जो स्टूडेंट्स निकल आए थे सड़कों पे, और आज भी कुछ निकले हैं, उन पे ये तो बहुत इस बात पे तो उन्हें फ़ौरन यकीन कर लिया कि ये वाक़या हुआ है, और इसके ख़िलाफ़ जो उनका नेचुरल रिएक्शन बनता था वो उन्होंने दिया, लेकिन इस बात पे वो यकीन करने के लिए तैयार नहीं है कि ये एक फ़ेक वाक़या है जिसे प्रोपेगेट किया गया है मनफी तरीके से। तो यही है अहले यूथ का काम कि उन्होंने बुरी चीज़ को मशहूर करना है, और अगर उसको ठीक करना है कि सच्चा भी हो तो वो झूठ उस पर गालिब आ जाता है, क्योंकि ये लंगड़े शैतान का ये असूल है, इतना झूठ बोलो कि वो सच लगने लगे। मैंने जो आजकल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं जो 20-21 साल के हैं, चाहे वो मेरा बेटा भी है, उसके नज़दीक ये वाक़या हुआ है। मेरे समझाने के बावजूद उसने यही कहा है कि ने अबू ये वाक़या हुआ है, सच्चा है, और मैंने उसे कहा कि यही मकसद था इस इमरानी अफरीद का कि वो हमारी नस्ल को बिगाड़ दे। तो मेरे कहने का मकसद ये था, जब जो कुछ भी मुल्क में हो रहा है, जब हर तरफ से सच आ गया है, वो व्लॉगर भी बोल पड़े हैं जो यूथों के सिवा किसी की बात नहीं मानते थे, वो भी कह रहे हैं कि ये वाक़या हुआ भी नहीं है, ना उसका विक्टिम है, ना उसका
کوئی مدعی ہے نہ ملزم ہے، اور یہ صرف انسٹیگیٹ کیا گیا ہے کہ باہر کے لوگوں نے اندر آ کر انہیں اکسایا ہے۔ اور وہ بچی جو آئی تھی نا، وہ کہتی تھے مجھے تو میں نے تو کہیں سے سنا تھا، لوگوں نے بتایا کہ یہ واقعہ ہوا ہے۔ تو ٹیچر نے کہا رش ہوا پڑا ہے تو تم ویڈیو یہ جو انٹرویو لینے آ رہے انہیں بتا دو جو تم نے سننا ہے۔ تو میں نے پھر بول دیا، لیکن وہاں نہ تہہ خانہ ہے، نہ ان کے کوئی کھڑکیاں ہیں کہ جہاں سے آوازیں جائیں، وہ جگہ ہی نہیں ہے۔ تو اس بات پہ بچے یقین نہیں کر رہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہوا ہے، واقعہ ہوا ہے۔ اور اس پہ کہیں نہ کہیں جا کے ایک وہ کوئی فیصل جاٹن ہے، وہ ایک یوتھیا جو کہ مسلسل جھوٹ بولتا ہے، اس نے پہلے فوراً اس بات پہ شور شرابہ کر دیا یوٹیوب پہ نا، جی سوری وہ تھوڑی انٹرپشن ہوئی تھی جس کی وجہ سے پاز آ گیا۔ تو میں یہی کہہ رہا تھا کہ وہ لڑکی نے اس بچی نے اس نے یہ کہا کہ جب اسے کہا کہ آپ ایسا نہ کو، تو کہا ہمارے ٹیچر ہمارے ساتھ ہیں، اور وہاں جا کر وہ شبنم گل صاحبہ بھی نکلی۔ تو میں فیصل جٹ کی بات کر رہا تھا، اس نے جو پروپوگیٹ کرنا تھا کر دیا، لیکن جیسے ہی اسے پتہ چلا کہ یہ فیک نیوز پھیلانے والوں کے ساتھ کریک کے اوپر کریک ڈاؤن ہونے لگا ہے، تو اس نے فوراً اپنا بیان بدل لیا۔ اور اس بات کے اس سے بڑی سچائی کیا ہوتی ہے کہ وہ ارشاد بھٹی نامی جو شدید ترین یوتھی ہے، جس نے اپنا تن من دھن لگایا ہوا ہے، وہ بھی بول پڑا ہے کہ اس نے بھی یہی کہا ہے، اس نے اپنا ولاگ بھی کیا، اور کل انٹرویو میں بھی اس نے یہی کہا کہ یہ واقعہ نہیں ہوا اور اسے پروپیگیٹ کیا گیا ہے، اور اس کا مقصد وہی تھا کہ کس طرح انریسٹ پیدا کیا جائے۔ اس لنگڑے شیطان کے ذہن میں بنگلہ دیش ماڈل بیٹھا ہوا ہے، لیکن اس بدبخت کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ بنگلہ دیش میں اسٹوڈنٹس نکلے تھے، وہ خود کامیاب نہیں ہوئے تھے، ان کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی، اور یہاں وہ جھوٹ پھیلا کر جیسے کیسے اسکول کالجز کے لڑکوں کو نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ تو میں اس بات کی شدت سے مذمت کرتا ہوں، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں کہ اس جماعت پر اور اس کے سرکردہ رہنماؤں پر تا حیات سیاست میں حصہ لینے پر پابندی لگا دی جائے، اور تاکہ پاکستان ہمارا ان کے مزید شر سے بچ سکے۔ اور اس کے لیے نا کچھ بھی کرنا پڑے، میرا مطالبہ یہی ہے کہ اس شیطانی افرید کی زبان بندی رکھی جائے۔ اور ایک اور بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ نئی نسل کے ذہن سے اس کا گند نکالنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی، سکولز کو بھی، کالجز کو بھی، اور گھر میں بھی، شاید پھر ان بچوں کو کچھ سمجھ آ جائے۔ بس یہی میرا میسیج تھا کہ جتنا ان سے بچ سکتے ہیں بچیں، اور جھوٹی خبریں پھیلانے والوں پر اللہ کی لعنت ہو، اور حکومت ان کے خلاف فوری ایکشن لے اور انہیں قرار واقع سزا دے۔ بہت بہت شکریہ۔